इतवार को सिर्फ 3 कुरानी अल्फाज अलिफ लाम मीम। इतवार का खास वजीफा 2 घंटे में लाखों करोड़ रुपए मिलेंगे, आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज लोहे कुरानी के एक हर्फ अलिफ लाम मीम जिसके 3 अल्फाज हैं का जिक्र आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। मैंने आज ये नहीं कहना कि बेरोजगारी के लिए, मुश्किलात के लिए, परेशानियों के लिए, कर्ज से निजात के लिए, मैं सिर्फ ये कहूँगा कि दुनिया जहान के जिस किसी भी मकसद के लिए आप ये अमल कर सकते हैं। अगर कोई मकसद नामुमकिन लगता है तो किसी को मुमकिन बनाने के लिए ये अमल काफी है। आप रब्बे काबा की रहमतों बरकत से माला माल होना चाहते हैं, ये जिक्र जिस तरीके से बताऊंगा ऐसे ही कर लीजिए, क्योंकि इसकी निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, इसकी निस्बत सहाबा इकराम से है। कहा जाता है कि एक बार सहाबा इकराम बहुत गुर्बत का शिकार थे, घर में खाने को कुछ नहीं था। सहाबी घर आए, बीवी से पूछा कुछ खाने को है? बीवी ने फरमाया कि घर के तमाम राशन खत्म हो चुके हैं। सहाबी मस्जिद में गए, 2 रकात नफल सलातुल हाजत की पढ़े, वापस आए, बीवी से पूछा कोई खैर बरकत आई? बीवी ने फरमाया कि अभी तक कुछ नहीं। दोबारा वापस मस्जिद में गए, जाके फिर 2 रकात नफल सलातुल हाजत पढ़े, वापस आए, बीवी से पूछा कुछ खाने को है? बीवी ने फिर वही जवाब दिया, कोई खाने का इंतजाम नहीं हुआ। दोबारा वापस गए, मस्जिद में 2 रकात नफल सलातुल हाजत के पढ़ रहे थे कि वहाँ बीवी को ख्याल आया कि मैं क्यों फारिग बैठी हुई हूँ, कुछ कर लेती हूँ। मैंने बैठे बैठे आटे की चक्की पीसना शुरू कर दी, यानी घुमाना शुरू कर दी। पुराने दौर में पत्थरों की चक्की हुआ करती थी। कहते हैं मैंने चक्की को घुमाना शुरू किया, आटा निकलना शुरू हो गया। इतना आटा निकला, इतना निकला कि मैंने अपने घर के बर्तन भर लिए। सहाबी 2 रकात नफल सलातुल हाजत पढ़ के आए, बीवी से पूछा कोई खैर मिली? बीवी ने कहा मैं चक्की पीस रही हूँ, आटा आ रहा है, पता नहीं कहाँ से आ रहा है, हमारे पास तो गंदम भी नहीं। जब घर की तमाम चीजें, तमाम बर्तन भर गए, आटा निकाल निकाल के उन्होंने देखा, देखे तो सही ये निकल कहाँ से रहा है। जब पत्थर उठाया तो नीचे गंदम का एक दाना था। सहाबी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर पेश होकर सारा मामला बताया तो नबी करीम ने खूबसूरत अंदाज से जवाब दिया कि अल्लाह वाले, अगर तुम पत्थर उठाकर गंदम का दाना न निकालते तो कयामत तक ये सारी जिंदगी आटा निकलता रहता। मोहतरम नाज़रीन, बताता चलूं, लोहे कुरानी में ये एक ऐसा इसमें आजम है जिससे रातों रात बंद तकदीर के ताले खुल जाते हैं, बेटियों के रिश्तों की रुकावटें, बंदिशें खत्म हो जाती हैं, कारोबारी मसाइल खत्म हो जाते हैं। अगर बेटी के हाथ पीले नहीं हो रहे, कोई वसाइल नहीं है तो वसाइल आ जाएंगे। रिश्ते में रुकावटें हैं तो कोई न कोई सबब बन जाएगा। कर्ज में अदायगी नहीं हो रही तो गैब से मदद आ जाएगी। बैरूने मुल्क फंस चुके हैं तो कोई न कोई वसीला बन जाएगा। मांगो तो सही। जब आपने अकीदत और मोहब्बत के साथ तड़प रख कर पढ़ लिया तो पढ़ते दौरान जब जब आपके मुंह से अलिफ लाम मीम निकले तो आप रब से अपनी हाजात के लिए जिद करें, तसव्वुर में जिद करें कि मौला करीम इस लोहे कुरानी के 3 अल्फाज अलिफ लाम मीम की बरकत से मेरी इस हाजत को पूरा फरमा। जिद कीजिए, इल्तिजा नहीं, जिद कीजिए रब से। जिस तरह माँ से जिद करते हैं, रब्बे काबा 70 माओं से ज्यादा प्यार करते हैं, तो रब से क्यों नहीं जिद की जा सकती? सरकार गौसे आजम तो हमेशा जिद करके मांगा करते थे, आप भी जिद करके मांगे। इंशाअल्लाह हर हाजत, हर मुश्किल के लिए कामयाब अमल है। जो मांगेंगे मुकद्दर हो जाएगा, गैब से मदद आ जाएगी, मुश्किलात परेशानियां खत्म हो जाएंगी, क्योंकि ये नबवी अमल है। इसकी निस्बत मोहम्मद मुस्तफा के दौर से है, इसकी निस्बत सहाबा इकराम से है जिन्होंने सारी जिंदगी रब को राजी किया। आपको अल्लाह ताला हर हाजत, हर मकसद से नवाजेगा, लेकिन इसके लिए जरूरी है कि शुरू से आखिर तक जितनी तरतीब से, जैसे तरीका जो भी बताया जाएगा ऐसे ही बिल तरतीब करें। इस अमल की एक शर्त है, वो शर्त है माँ बाप की इज्जत कीजिए, माँ बाप के साथ हुस्न सलूक से पेश आइए, माँ बाप को प्यार और मोहब्बत की निगाह से देखिए। वो बुढ़ापे में है तो उनकी ज्यादा शफकत और इज्जत कीजिए ताकि वो रब से दुआ करे और आपकी खैर मांगे। नाजरीन इकराम, रात के वक्त ये वजीफा मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ के देख लेना। रिस्क और दौलत अगर आपके पास नहीं है, कोई काम धंधा नहीं है, जॉब नहीं है, नौकरी नहीं है, कारोबार नहीं चल रहा, कोई रिस्क के असबाब, कोई जरिया माश नहीं, तो सिर्फ एक बार ये वजीफा कर लेना। अजीज भाइयों, मेरी बहनों, ये वजीफा आप लोग रात को पढ़ लेना। घर में गरीबी है, फाका है, मुफलिसी है, कर्जों का बोझ है, आप लोग चाहते हैं कि आप अमीर बन जाओ, गरीबी से अमीरी की तरफ जाना चाहते हो, गुर्बत मिटाना चाहते हो, गरीबी का खात्मा करना चाहते हो, तो एक रात के अंदर आपके हालात बदल जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, आपको कुरान मजीद के 3 लफ्ज का वजीफा बताया जाएगा जिसको पढ़ते ही आपके हालात फौरी तौर पर बदल जाएंगे। इस कुरानी लफ्ज की बरकत और ताकत बहुत ज्यादा है। इस 3 कुरानी लफ्ज का वजीफा आप लोग अपनी जिंदगी में सिर्फ एक बार कर लें तो आप रोजाना इसको करें।
करेंगे, क्योंकि ये कुरानी लफ्ज है अलिफ लाम मीम, और इसका वजीफा आपको किस तरह करना है ये आज की वीडियो में आपको बताऊंगा, और इसके फवाइद कितने ज्यादा हैं ये भी आपको बताऊंगा कि कुरानी लफ्ज के फजाइल सुनकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह पर तवक्कल और उसके सामने गिड़गिड़ाने वाले के साथ अल्लाह काफी है। वही दहशत ज़दा को अमन नसीब फरमाता है, तालिबे पनाह को पनाह देता है, वही बेहतरीन वाली और बेहतरीन मददगार है। लिहाजा जो भी इसे अपना वाली बनाए, उसी से मदद तलब करे, उसी पर तवक्कल हो और मुकम्मल तौर पर उसकी तरफ यकसू हो जाए, तो अल्लाह भी उसका वाली बनकर उसके मुकम्मल हिफाजत करता है। जो सिर्फ अल्लाह से डरे और तकवा इख्तियार करे, उसे हर दहशत व डर से अमन फराहम करता है और उसकी जरूरत के मुताबिक हर मुफीद चीज मुहैया करता है। ये वजीफा ऐसा है कि इस वजीफे को पढ़ने वाले की किस्मत फौरन बदल जाती है। तकदीर के बंद ताले वजीफा पढ़ते ही खुल जाते हैं। इस वजीफे को मेरी बहनें भी पढ़े, मेरे भाई भी लाजमी पढ़े, और आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो लाइक जरूर कीजिएगा। अजीज भाइयों और बहनों, आज का अमल इतना मुजव्विब है, इतना खास अमल है कि इस अमल को जो मेरे परेशान बहन भाई सिर्फ एक मरतबा ये वजीफा रात के वक्त सच्चे दिल से, सच्चे यकीन से, अल्लाह पाक की जात पर मुकम्मल यकीन भरोसा करते हुए पढ़ लेते हैं तो दौलत उन पर मेहरबान हो जाती है। नाजरीन, रात का यह अमल है। आप लोग जिस मुल्क में बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, जब रात का वक्त हो जाए, मेरी बहनें मेरे भाई, इशा के बाद से लेकर फजर से पहले किसी भी वक्त आप लोग ये पढ़ लेना। ये वजीफा मेरे अजीज भाइयों, मेरी बहनों, वीडियो में मैं पहली मरतबा बता रहा हूँ, लेकिन मैंने अपनी जिंदगी में बहुत से लोगों को ये वजीफा बताया है। बेशुमार लोगों को रात के वक्त ये वजीफा बताया जो आज इस वीडियो में आप लोगों को बताने लगा हूँ। ये एक ऐसा वजीफा है कि लोगों के रातों रात कर्जे अदा हो चुके हैं। अगर आप लोग चाहते हो कि आपके ऊपर जो है बेशुमार कर्जा है उससे आप तो फौरी तौर पर छुटकारा हासिल कर लें, तो ये वजीफा कर लें। जितनी भी आपको पैसों की, जितनी भी आपको दौलत की जरूरत होगी, उतने पैसे बल्कि उससे कहीं ज्यादा अल्लाह पाक आपको नवाजेंगे कि आप कर्जदारों को अपना कर्ज भी अदा कर देंगे, और आपको अपने घर के जो हालात खराब हैं उनमें भी वो पैसे जरूर काम आएंगे। आपके हालात बदलेंगे, आपकी किस्मत बदलेगी। अपनी पूरी जिंदगी में चाहो तो सिर्फ एक रात को ये वजीफा पढ़ लेना, चाहो तो रोजाना रात को पढ़ सकते हो, कोई पाबंदी नहीं। चाहे आप लोग घर में हो चाहे दफ्तर में, अक्सर लोगों की रात की ड्यूटी होती है, तो जहाँ कहीं भी आप हो सुकून से इत्मीनान से ये वजीफा पढ़ लेना। ये वजीफा पढ़ने से पहले अगर चाहो तो अपनी हाजतों की नीयत कर ले कि मैं इस हाजत के लिए ये वजीफा पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, अगर आपको फौरी तौर पर पैसों की जरूरत है, 10 लाख की, 20 लाख की, 50 लाख की, जो आपकी जरूरत हो वह मिल जाए, मैं उसके लिए ये वजीफा पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। मेरा कर्जा अदा हो जाए, मैं उसके लिए ये वजीफा पढ़ रहा हूँ। आपके जो मसाइल हो, जो हाजतें हों, आपको कोई ऐसी बड़ी बीमारी हो जिसका आप इलाज करवा के थक गए हैं, आप उसकी नीयत कर सकते हो कि मेरी ये बीमारी खत्म हो जाए, मैं उसके लिए वजीफा पढ़ रहा हूँ। मुझे औलाद मिल जाए, मैं उसके लिए ये वजीफा पढ़ रहा हूँ। मेरे बच्चे बच्चियों की शादी का मसला है या अपनी जाती शादी का मसला है वो हल हो जाए, मैं उसके लिए ये वजीफा पढ़ रहा हूँ। जो आपके मसाइल हाजतें हो, अगर नीयत करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो आखिर में दुआ मांग लेना। दोनों में से एक काम आपको लाजमी करना है। आप लोग सुकून से बैठकर ये वजीफा पढ़ना। घर में एक आध मिनट के लिए रात को फिर सबसे अलग हो जाना, फोन अपने आप से दूर कर लेना, घर वालों से एक आधे मिनट के लिए थोड़ा सा दूर हो जाना, अपनी पूरी तवज्जो वजीफा पढ़ने में लगा देना। नाज़रीन, 1 मिनट के लिए आपको रात के वक्त कोशिश करना अपने घर में मौजूद हूँ तब ही ये वजीफा पढ़ना, क्योंकि बाहर आप लोग कर तो सकते हो, या तो रात को आपकी कोई ऐसी ड्यूटी हो जहाँ पर आप करना चाहो, रात को घर में वक्त ना मिलता हो तो वहाँ भी कर सकते हो, लेकिन कोशिश करना घर में रात को तब वजीफा पढ़ना जब आपको कोई तंग न करे। जिस तरह मैंने बताया, सबसे पहले अपनी हाजतों की नियत करना, चाहो तो कर सकते हो, नहीं कर सकते तो कोई पाबंदी नहीं। आखिर में दुआ मांग लेना, जो आपकी हाजतें हो, जो परेशानियां हो, जो दुख तकलीफ बीमारियां हो, उनके लिए आप लोग आखिर में दुआ मांगिएगा। आप लोग इस वजीफे को पढ़ने से पहले एक मरतबा दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ लीजिएगा। दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पढ़ लें, ये सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। जो दरूद पाक आपको पढ़ना हो, एक मरतबा, सिर्फ एक मरतबा दरूद पाक पढ़ के ये वजीफा शुरू कर दीजिए। ये वजीफा मेरी बहनें मेरे भाई दोनों पढ़ेंगे, और जिस तरह मैंने बताया कि रात को सोने से पहले पढ़ ले, अपनी जिंदगी में एक बार ये वजीफा पढ़ा तो आपकी पूरी जिंदगी के लिए काफी है। और चाहे तो रोजाना रात को पढ़ सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं। इस वजीफे को, इस अमल को पहले अच्छी तरह समझिएगा फिर कीजिएगा। वीडियो को बराहे करम 1 सेकंड के लिए भी अब स्किप मत कीजिएगा। अब अगर स्किप करोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, फिर अमल करोगे फायदा नहीं होगा, फिर मुझे शिकायत करोगे, तो इसलिए वीडियो मुकम्मल देखिएगा। तो चलते हैं अजीज भाइयों मेरी बहनों आज के वजीफे की जानिब। ये वजीफा आप लोग जब रात को पढ़ने लगो तो जैसा कि मैंने बताया, सबसे पहले आप लोग दरूद पाक कोई सा भी पढ़ लीजिएगा। दरूद इब्राहिमी पढ़ लीजिए, दरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं वो पढ़ ले। दरूद पाक एक बार मेरे साथ भी पढ़ ले, अल्लाहुम्मा सल्ली
صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین، آپ کو 2-3 وظائف پڑھنے ہیں، بڑے آسان سے وظائف ہیں، بڑے مجرب وظائف ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، اس وظیفے کے لیے اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ یہ وظیفہ عزیز ساتھیوں، بہنوں، بزرگوں، یہ وظیفہ جس ترتیب سے بتاؤں گا اسی ترتیب سے پڑھیے گا۔ تعداد ایک کم ہو نہ زیادہ، بعض دفعہ لوگ کیا کرتے ہیں کم یا زیادہ پڑھ لیتے ہیں، اس طرح ہرگز مت کریں۔ جتنی تعداد میں جو وظیفہ بتایا جائے اتنی تعداد میں پڑھا کریں، تو اس سے انشاءاللہ ضرور آپ کو فائدہ ہوگا، اور پوری توجہ سے دل سے اللہ پاک کی ذات پر یقین کرتے ہوئے وظائف پڑھا کریں، تو پھر آپ لوگ دیکھیں آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے اچھی طرح گنتی کر کے پڑھنا شروع کر دیں۔ یا وکیلو یا وکیلو یا وکیلو، یہ وظیفہ آپ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب یا وکیلو پڑھ لو تو اس کے فوراً بعد اسی وقت آپ لوگ استغفر اللہ ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار پڑھیں استغفر اللہ، پھر تیسری بار پڑھیں استغفر اللہ۔ آپ کو استغفر اللہ 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب آپ کو کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ الوکیلو اسے کہتے ہیں جو سب جہانوں کی تخلیق، تدبیر، رہنمائی اور تقدیر کا ذمہ دار ہے۔ الوکیلو وہ ذات ہے جو احسان کرتے ہوئے اپنے بندوں کے معاملات سنبھالے ہوئے ہے، چنانچہ اللہ تعالیٰ انہیں ضائع نہیں ہونے دیتا اور انہیں تنہا بھی نہیں چھوڑتا، بلکہ انہیں کسی اور کے سپرد بھی نہیں کرتا۔ اب آپ کو بالکل آخر میں ایک وظیفہ پڑھنا ہے، آج کا عمل اس میں آخر میں آپ کو جو وظیفہ پڑھنا ہے بڑا مجرب وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر تیسری بار پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ کو آخری وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ پڑھنے سے پہلے تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیں، تسبیح نہ ہو سیدھے ہاتھ پر اچھی طرح گنتی کر کے یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ اس وظیفے کو اچھی طرح گنتی کر کے پڑھیے گا، براہ کرم کمی بیشی ہرگز مت کیجیے گا۔ میرے بھائیوں، پیاری بہنوں، بزرگوں، آج جو طریقہ جو عمل بتاؤں گا بہت خاص ہے۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجت کے کسی بھی وقت پڑھ لینی ہے، سوائے اس وقت کے جب سجدہ منع ہے۔ کسی بھی وقت 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجت کے پڑھنے ہیں۔ پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں، دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورۃ کافرون پڑھیں، اور سلام پھیرتے ہوئے اپنی آنکھوں کو بند کر لیں۔ دنیا سے اپنے تعلق کو ختم کرتے ہوئے تصور میں اپنی مشکلات، پریشانیاں، مقاصد، حل، تمنا جن کے لیے آپ رب کعبہ سے رابطہ کر رہے ہیں کہ مولا کریم مجھ پر رحم فرما دے، نظر کرم فرما دے، تصور میں رب کے حضور پیش کرتے جائیں، لاکھوں ہیں، کروڑوں ہیں، جتنی حاجات ہیں پیش کیجئے۔ وہ رب کعبہ پوری دنیا کے نظام چلانے والا رب ہے، اس کی رحمتوں، برکتوں، خزانوں میں کوئی کمی نہیں۔ جب آپ نے اپنی نیت کر لی، تصور میں تمام حاجات پیش کر دی، پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے الف لام میم کا ذکر شروع کرنا ہے۔ صرف ایک تسبیح ہے، طریقہ سن لیجئے۔ الف لام میم کی ایک تسبیح اس طریقے سے کرنی ہے کہ آپ کے جسم کا ایک ایک بال الف لام میم کو پکار رہا ہو، آپ کے جسم میں موجود تمام اعضاء، تمام حصے، دل کی دھڑکن بھی الف لام میم کو پکار رہی ہو۔ رب عرش پہ بیٹھے فرشتوں سے پوچھے کہ کون ہے جو اتنی محبت و عقیدت تڑپ کے ساتھ اس کا ذکر کر رہا ہے۔ تو اس کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے کہ ایک مرتبہ جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرتے ہوئے پڑھا تھا وہی درود پاک آپ کو آخر میں پڑھ لینا ہے، اور درود پاک جب پڑھ لے تو اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ جو آپ کی حاجتیں ہوں، جو مرادیں ہوں، جو پریشانی تکلیف ہوں، اس کے لیے آپ کو اللہ پاک سے خوب دعا مانگنی ہے۔ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ عنہ منبر پر جلوہ افروز ہوئے اور ازادہ نصیحت اعلان کیا کہ میں تم کو خدا تعالیٰ کی قسم دے کر کہتا ہوں، جو آدمی میرے اندر کوئی عیب جانتا ہو وہ اس عیب کو ضرور ذکر کرے۔ یہ اعلان ہوتے ہی ہر طرف شور و غل مچ گیا، آوازیں بلند ہونے لگی۔ اتنے میں ایک آدمی اٹھا اور اس نے کہا، آپ رضی اللہ عنہ کے اندر 2 عیب ہیں۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا چہرہ دمک اٹھا اور مسکراتے ہوئے دریافت کیا، وہ کون سے عیب ہیں؟ اللہ تجھ پر رحم فرمائے۔ اس آدمی نے کہا، آپ رضی اللہ عنہ کے پاس 2 قمیضیں ہیں، ایک قمیض پہنتے ہیں اور دوسری اتارتے ہیں، اور آپ رضی اللہ عنہ نوح بنو کھانے جمع کرتے ہیں، جبکہ یہ عام لوگوں کی وسعت سے باہر ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، خدا کی قسم اب میں 2 قمیضوں اور 2 طرح کے کھانوں کو ہرگز جمع نہیں کروں گا۔ چنانچہ آپ رضی اللہ عنہ اس پر قائم رہے یہاں تک کہ اللہ سے ملاقات
فرمائی۔ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے جس میں زندگی کے ہر پہلو سے متعلق رہنمائی موجود ہے، اور ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال قبل جو سنت اختیار کی تھی اور ان پر عمل پیرا ہونے کا حکم دیا تھا، آج سائنس بھی ان احکامات کو درست تسلیم کر رہی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں سونے سے قبل باوضو ہونے کا حکم دیا تو وہیں نماز سے قبل دانتوں کو صاف کرنے کا حکم بھی موجود ہے، اور سائنس کہتی ہے کہ ایسا کرنے سے انسان دانتوں کی بیماریوں کے ساتھ ساتھ دل اور معدے کی مہلک بیماریوں سے بھی محفوظ رہتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور سنت سے یہ ثابت ہے کہ سونے سے قبل اپنے بستر کو 3 بار جھاڑ لینا چاہیے۔ بظاہر تو ایسا نظر آتا ہے کہ اس حکم کا مقصد بستر پر کیڑے مکوڑوں یا کسی اور نقصان دہ چیز سے صاف کرنا ہے، لیکن سائنسی تحقیق میں ایسا شرب و انکشاف ہوا ہے کہ آپ بھی دنگ رہ جائیں گے اور بے اختیار سبحان اللہ کہہ اٹھیں گے کہ کس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کریم نے 1400 سال پہلے ہی اپنی امت کو بچاؤ کی تدابیر بتا دی۔ سائنس کے مطابق انسانی جسم میں میٹابولزم کا عمل 24 گھنٹے جاری رہتا ہے، جس کے باعث ہر پل سینکڑوں نئے سیلز بنتے ہیں اور پرانے ٹوٹتے ہیں۔ حیران کن بات یہ ہے کہ سونے کے دوران جسم میں ٹوٹنے والے سیل بستر ہی پر گر جاتے ہیں، جو انتہائی چھوٹے ہونے کے سبب نظر نہیں آتے۔ اگر بستر کو بغیر جھاڑے اس پر سونے کے لیے لیٹ جائیں تو یہ مردہ سیل جسم میں داخل ہو کر کئی مہلک بیماریوں کا سبب بنتے ہیں، اور سائنس نے بھی یہی ثابت کیا ہے کہ ان مردہ سیلوں کو صاف کرنے کے لیے بستر کو کم از کم 3 بار جھاڑنا لازمی ہوتا ہے، اور ایسا کرنے سے خطرہ ٹل جاتا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، میں اللہ پاک سے دعا مانگتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے۔ میرے مولا ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، میرے مولا ہماری حاجتوں کو پورا کر دے، میرے مولا ہمیں غیب سے رزق اور دولت عطا کر دے، میرے مولا میرے رزق میں برکت عطا فرما دے، میرے پیارے اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے، میرے مولا ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے، اللہ میری غریبی کو امیری میں بدل دے، میرے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا، میرے اللہ ہمیں قرضوں سے نجات عطا فرما دے، میرے مولا ہمیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے، میرے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما دے، میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، میرے مولا جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے وہاں پر ان کی غیبی مدد فرما، آمین ثم آمین۔ میرے بھائیو بہنوں، آپ لوگ آمین ضرور کہہ دیجئے گا۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کر لیں۔ محترم ناظرین، اپنے رزق کی برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھا کریں۔ میں اپنی ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو یقین کریں ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں اور اللہ کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے،